बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर टुडे। मैं हूं यासिर रहमान। आज के पहले मौजू में हम बात करेंगे पुलवामा के हवाले से। पुलवामा को हुए 6 बरस बीत गए हैं। 14 फरवरी 2019 को ये वाक़या पेश आया। इसके बाद हमने देखा कि CRPF के 40 से ज़ायद लोग हलाक हुए उसके अंदर, और उसके बाद फिर एक नैरेटिव बिल्ड किया गया पाकिस्तान के हवाले से। लेकिन अगर आप डीप डाउन इसको स्टडी करें, इस पूरी ट्रेजेक्ट्री को, तो आपको पता ही चलेगा कि पुलवामा जो है वो नुक्ता उरूज था। लेकिन उससे पहले कुछ ऐसे वाक़यात हुए जो कि पुलवामा की एक पूरी सीरीज़ ऑफ इवेंट्स बने, और इन सीरीज़ ऑफ इवेंट्स को बनाने के मकासद क्या है और उन मकासद को कैसे हासिल किया गया, और उसके बाद उसका फ़ायदा और बेनिफिशरी सबसे बड़ा कौन निकला, ये आपको बताएंगे। सबसे पहले हम आपको बताते चलें कि जनवरी 2, 2016 को पठानकोट को पे अटैक होता है एयरफोर्स के स्टेशन के ऊपर। पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया जाता है। पाकिस्तान मुकम्मल इसमें मुआवनत की कीन दहानी कराता है, लेकिन पाकिस्तानी टीम्स को वहाँ पे अलाउ नहीं किया जाता कि वहाँ पे जाएं और जॉइंट इन्वेस्टिगेशन में शामिल हो सकें, और वो मामला ठप कर दिया जाता है। इसी तरीके से उड़ी अटैक होता है सितंबर में 2016 में। उसका भी इल्ज़ाम पाकिस्तान पे धरा जाता है, लेकिन कोई सबूत नहीं दिया जाता। पाकिस्तान एक मरतबा फिर कहता है कि अगर आपको इसकी इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत है तो हम इसके लिए हाजिर हैं, लेकिन कोई किसी किस्म की वहाँ से कोऑर्डिनेशन या कोऑपरेशन नहीं होती, और विदाउट सबूत, और ये मामला फिर ठप कर दिया जाता है। उसके बाद जनाब पुलवामा अटैक होता है 14 फरवरी 2019 को। 40 से ज़ायद लोग इसके अंदर हलाक होते हैं, और उस वक्त का जो गवर्नर होता है सत्यपाल मलिक, मकबूजा कश्मीर का कठपुतली गवर्नर, वो बाद में जो हुए इंटरव्यूज़ होते हैं उसमें वो ऐसे ऐसे राज अफशा करता है, और वो ऐसे इंकशाफात करता है। उसके बाद पता ये चलता है कि ये सारा का सारा मामला ऑर्केस्ट्रेट किया गया था, एक स्टेज किया गया था। और वो कुछ बुनियादी सवाल वो भी पूछते हैं, कांग्रेस वाले भी पूछते हैं, वो भी आपके सामने पेश करेंगे। उसके बाद फिर जनाब फास्ट फॉरवर्ड हम इसको देख लें तो जैसे ही 26 फरवरी 2019 को बालाकोट का ड्रामा रचाया जाता है, और कहा यह जाता है कि जी पाकिस्तान में घुसकर इन्होंने मारा और सर्जिकल स्ट्राइक्स की, और इस तरह के मामलात हुए। जबकि जब पाकिस्तानी मीडिया वहाँ पहुँचता है, इंटरनेशनल मीडिया पहुँचता है, वो दिखाता है कि एक कौवे और एक दरख्त के अलावा किसी चीज़ को नुकसान नहीं पहुँचता। 27 को फिर हम जवाब देते हैं, पाकिस्तान जवाब देता है, और पाकिस्तान ऐसा मुंह तोड़ जवाब देता है कि विंग कमांडर अभिनंदन हमारे पास होता है, और उसे कॉस्ट पड़ती है इंडिया को 2 जहाज़ों की। और उसके बाद फिर उसे पूछा जाता है कि हाउ इज़ द टी, एंड वो कहता है टी इज़ फैंटेस्टिक। ये सारे के सारे मामलात। लेकिन ये मामला यहाँ नहीं रुकता, ये मामला चलता है मई 2019 पे, क्योंकि ये तमाम मामला जो किए गए हैं ये किए गए हैं 2019 के लिए। इसलिए क्योंकि 2019 में ही इलेक्शंस होना होता है। हिंदुस्तान के पास, मोदी के पास कुछ होता तो है नहीं दिखाने के लिए, तो वो क्या करते हैं कि पाकिस्तान कार्ड जो है ये जनवरी 2016 से खेलना शुरू करते हैं, और इसका इख्तिताम करते हैं वो आके फरवरी 27 2019 को। और विंग कमांडर अभिनंदन जिसने अपना जहाज़ गिराया होता है, उसको फिर वो उनको इनाम भी देना पड़ता है अपनी सिर्फ झूठ को दिखाने के लिए और बचाने के लिए। तो ये सारा का सारा मामला पहुंचता है, और मोदी को फिर दूसरी मरतबा जिताया जाता है। 354 अरकान की अक्सरियत उसको दिलाई जाती है 535 के ऐवान के अंदर, और दूसरी मरतबा उसे वज़ीर आज़म बनाया जाता है। इसलिए ये सारा का सारा मामला होता है। इस पर शॉर्ट्स हैं, वो जरा आपको दिखा देते हैं। सत्यपाल मलिक क्या क्या को वो दिखाते हैं। इन्होंने पुलवामा का, जब जिस दिन पुलवामा हुआ है उस दिन ये अपनी कोई शूटिंग करा रहे थे नेशनल कॉर्बेट पार्क में। मैंने इनको कांटेक्ट करने की कोशिश की, लेकिन ये कांटेक्ट नहीं हुए। शाम को 6 बजे करीब इनका फोन आया, और इन्होंने कहा कि सतपाल भाई क्या हुआ। मैंने कहा साहब ऐसे ऐसे हुआ, हमारे 40 जवान शहीद हो गए, इसमें हमारी भी गलती है। तो इन्होंने इस पे मुझे कहा कि नहीं, इसमें चुप रहिए। जब ये घटना हुई और मैंने इन्हें बताया, इन्होंने कहा चुप रहिए, तो मैं समझा कोई जांच वांच कराएंगे। लेकिन ये तो तीसरे दिन से इन्होंने नैरेटिव बदल दिया, और सारी चीज पाकिस्तान के दहलीज पे डाल के और इसको पॉलिटिसाइज किया। अब इसी के बेसिस पे इलेक्शन लड़ा हो। उस इलेक्शन में इनकी बहुत खराब स्थिति थी, लेकिन पुलवामा पे ही इलेक्शन लड़ा। आज तक पुलवामा के कौन दोषी हैं ये पता नहीं चल पाया। ये नाकामयाबी इनकी होम मिनिस्ट्री की है, लेकिन इन्होंने इसको इसलिए नहीं खोलना चाहा
कि इसका एक पॉलिटिकल इस्तेमाल करते रहे और आगे भी करेंगे। अब कांग्रेस के एक रहनुमा हैं, वो इसके ऊपर जब सवाल उठाते हैं तो उनको देशद्रोही कहा जाता है। उन्होंने क्या सवाल उठाए हैं, जरा ये भी देख लीजिएगा। उस घटना की जानकारी न संसद में उन्होंने पेश की, न जनता के सामने रखी। सर्जिकल स्ट्राइक की बात करते हैं कि हमने इतने लोग मार गिराए, लेकिन प्रमाण कुछ नहीं, केवल झूठ का पुलिंदा से ये राज कर रहे हैं। मेहमानों से तारुफ करवाते हैं। बड़े ज़बरदस्त और रेलेवेंट पैनल ने हमें ज्वाइन किया है। हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में मौजूद हैं एम्बेसडर नाइला चौहान साहिबा, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, नामवर तज्जियाकार हैं। कुर्बान बलोच साहब ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार हैं। शेख अब्दुल माजिद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर हुर्रियत रहनुमा हैं। ज़ुबैर हुसैन साहब स्वीडन से स्काइप के ज़रिए हमारे साथ मुंसलिक हैं। आप सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार हैं। आप तमाम मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं। इससे पहले सवालों का बाकायदा आगाज़ किया जाए, आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। सियासी मकासद के हुसूल के लिए पाकिस्तान दुश्मनी को हवा देना और इसे साबित करने के लिए अपने ही लोगों को कुर्बानी का बकरा बनाना हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का मशगला रहा है। मगर मोदी आज तक अपनी ऐसी साजिशों को सच साबित करने में कामयाब नहीं हो सका। मकबूजा कश्मीर के साबिक गवर्नर सत्यपाल मलिक के हालिया इंटरव्यू ने न सिर्फ पुलवामा हमले की साजिश पर मोदी सरकार को मजीद बेनकाब किया, बल्कि पाकिस्तान के बेगुनाह होने पर भी मोहर जब्त कर दी। पुलवामा हमला 14 फरवरी 2019 को हुआ था, जब बारूद से भरी एक गाड़ी बस से जा टकराई, जिसमें 40 से ज्यादा भारतीय फौजी एहलकार मारे गए थे, जिसका इल्जाम बगैर किसी सबूत के पाकिस्तान पर आयद किया गया, जिसका मकसद हिंदुस्तानी अवाम के दिल में पाकिस्तान के खिलाफ नफरत पैदा करके इलेक्शन में वोट हासिल करना था। उस वक्त भी सत्यपाल मलिक की लबकुशाई ने इस हकीकत को दुनिया के सामने आश्कार किया था। पुलवामा के बाद बालाकोट फॉल्स फ्लैग की कोशिश भी की गई थी, जिसमें भारत नाकाम हुआ। ये साजिशें इलेक्शन स्टंट के तौर पर की गईं, जिनकी हकीकत वक्त गुजरने के साथ सामने आती गईं। पुलवामा हमले की हकीकत का अंदाज़ा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि उस वाक़े की हकीकत बारे ऑडियोज़ भी लीक हुई। सत्यपाल से जब पूछा गया कि हमले में इस्तेमाल होने वाला बारूद कहाँ से आया और हमला करने वाले कौन थे, तो सत्यपाल ने एक बार फिर इसका जिम्मेदार मोदी को करार दिया। पाकिस्तान ने हमेशा हिंदुस्तान के बेबुनियाद इल्ज़ामात की तरदीद की और कहा कि हिंदुस्तान की जानिब से ऐसे इल्ज़ामात के ज़रिए दहशतगर्दी की सरपरस्ती, महफूज पनाहगाहों और अपनी सरहदों से बाहर निकलकर मावराए अदालत कत्ल जैसी वारदातों पर पर्दा नहीं डाला जा सकता। जी, एम्बेसडर नाइला चौहान साहब, आपको मैं इसमें शामिल करूँगी। ये फरमाइएगा कि कितना जैसे से वक्त गुजरता जा रहा है, किस हद तक पाकिस्तान की जो बात है वो वेरीफाई हो रही है, ऑथेंटिकेट हो रही है कि ये पुलवामा का सिर्फ ड्रामा था, असल में तो मोदी को दूसरी बार लाना था। आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, और यहाँ मजाक भी करते थे कि ये सर्जिकल स्ट्राइक नहीं, ये सर्जिकल स्ट्राइक वाली बात थी। कोई सर्जिकल स्ट्राइक नहीं थी। और जैसे आपने फरमाया, एक कौवा एक दरख्त शहीद हुआ, आई वुड से, क्योंकि हमारे लिए हमारा एनवायरनमेंट बहुत अहम है। मुकद्दम से और वो उसकी बेहुरमती इन द सेंस कि आपकी नेचर को डिस्ट्रॉय की है, लेकिन जो वो पॉलिटिकल अपना एजेंडा करना चाह रहे थे उसमें तो बिल्कुल नाकाम हो गए। और जो उन्होंने नैरेटिव बिल्ड किया, उनके अपने लोगों ने उसको एक्सपोज कर दिया। हैरत की बात यह है कि एक सियासी हुकूमत इस हद तक गिर सकती है अपने सियासी एजेंडा के लिए कि अपने वो CPRF को उन्होंने मरवाया, जी उनको मरवाया ताकि वो पाकिस्तान को बदनाम कर सकें। और हमने उस वक्त भी इसको रिजेक्ट किया था, हमने एविडेंस मांगा था जो इनके पास नहीं था। आज सारे हकाइक सामने खुल के आ गए हैं कि वो सिर्फ क्योंकि देखिए पाकिस्तान और इंडियन पॉलिटिक्स में बड़ा फ़र्क है कि हम अगर हमारे सियासतदान सियासत करते हैं तो पाकिस्तान की इक़्तिसाद, हमारे अपने मुआशी मसाइल पे बात करते जी। वो हमेशा जीतते हैं, ख़ासकर BJP और RSS की वजह से अपना पाकिस्तान बैशिंग पे। वो उस वक्त तो जीत गए, लेकिन अब ही इज़ ऑन अ वीक विकेट। और आप देखिए कि उन्होंने अभी कश्मीर में भी उन्होंने जो इलेक्शंस कराई, उनमें मोदी साहब को कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई,
کیونکہ دنیا ان کا جھوٹ جانتی ہے اور دیکھتی ہے. سو یہ جھوٹ کے پیر نہیں ہوتے, اس لیے وہ باتیں کھل کے آ گئیں, اور ان کی جو گندی سیاست ہے نہ صرف اپنے ملک کے اندر بٹ اپنے خطے کے اندر وہ ظاہر ہو گئی. ٹھیک. قربان بلوچ صاحب, مودی جی نے, ستیہ پال ملک کہتا ہے اپنی انٹرویو میں اور بار بار کہتا ہے کہ مودی جی نے کہا, امت شاہ نے کہا, اجت دوول نے کہا چپ رہیے. کیا وجہ تھی, کیوں کہا گیا ایک گورنر کو کہ آپ نے بولنا نہیں, آپ چپ رہیے؟ جی, جیسے میڈم نے کہا کہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے, تو یہ جو بھی ستیہ پال کا جو موقف سامنے آیا ہے, دو چیزیں مجھے سامنے نظر آ رہی ہیں. اس سے پہلے جو واقعات بھارتی حکومت ریاست کی طرف سے کیے گئے پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے, یہ بھی اسی سلسلے کی ایک تو کڑی ہے. ایک یہ تھا کہ یہ واقعہ کروا کہ اپنے لوگوں کو مروا کر پاکستان پر ایک مرتبہ پھر الزامات دنیا میں لگائے جائے دہشت گردی کے حوالے سے کہ وہ سرحد پار دہشت گردی میں ملوث ہے. اس کا فائدہ ایک تو انتخابات میں اٹھایا جائے, جیسے میڈم نے بات کی, آپ نے اس کی نشاندہی کی. دوسرا یہ تھا کہ اس میں جو وزارت داخلہ کی کمزوریاں, نیگلیجنس ہیں اور جو ان کی انکمپیٹنس ہے, اس کو چھپانے کی کوشش کی گئی. کیونکہ جب یہ قافلہ روانہ ہونے جا رہا تھا تو اس سے پہلے یہ بات کی گئی تھی کہ اس کی موومنٹ کے لیے ہیلی کاپٹر کی سہولیات فراہم کی جائے, جہاز دیے جائے, ایئر لفٹ کیا جائے, جس سے انکار کیا گیا تھا. اور اس کے بعد یہ واقعہ ہو گیا, اپنے لوگوں کو مارا. اور اس وقت بھی جو سابق گورنر ہیں انہوں نے یہ بات کی کہ یہ نیگلیجنس ہے, یہ انکمپیٹنس ہے وزارت داخلہ. آپ نے نیگلیجنس انکمپیٹنس کی بات کی تو یہ فرمائیے گا کہ 300 کلو, اٹس اے ہیوج کوانٹٹی, 300 kg, یہ کہاں, کیا کسی دوسرے ملک سے اتنی آسانی سے آ سکتا ہے؟ کیا یہ انسائیڈ جاب کے لیے اتنا کافی نہیں تھا اس بات پہ انویسٹیگیٹ کر لینا کہ 300 kg کہاں سے آیا اور 8 دن تک پھرتا رہا یہ کشمیر کے اندر؟ پاکستان نے اور دنیا نے تو اس وقت بھی اس پہ نہ صرف سوالات اٹھائے, شک کی نگاہ سے اس چیز کو دیکھا. اب انہی کے لوگ اس کو, اس راز کو فاش کر رہے ہیں کہ آپ نے 2 مقاصد لیے اور دونوں مقاصد کے لیے اپنے لوگوں کو مارا. نہ صرف یہ واقعہ, اس سے پہلے کے جو جن واقعات کی آپ نے نشاندہی کی وہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے. تو یہ اس کی تیسری بات جو میں کر رہا تھا کہ اس میں انہوں نے اس حد تک اس گیم کھیلی کہ انہوں نے ایک فیک میڈیا آؤٹ لیٹس بنائے. اس کے ذریعے پاکستان کے خلاف خبریں ساری دنیا میں بھیجی گئی اور آرٹیکلز مختلف فورمز پر چھپوائے گئے, اور وہ سارے جو میڈیا آؤٹ لیٹس تھے وہ سارے فیک تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ ساری ایک تو پلان تھا, اور اس کے بعد جو ایک کڑی اگر جھوٹ کی ٹوٹی تو باقی جو ساری چیزیں وہ ایکسپوز کرتی ہوتی گئی. اب ان کے اپنے لوگ کہتے ہیں کہ بھئی آپ نے جو مروائے اپنے لوگ, اور اس کو ایک پڑوسی ملک کو بدنام کرنے کے لیے, اپنا سیاسی فائدہ اٹھانے کے لیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ مودی نے ابھی بھی اس عمل سے کوئی سبق نہیں سیکھا, بدقسمتی اس کو تو فائدہ ہوا. جی 40 لوگ مروا کے اگر اس کو الیکشن مل رہا ہے, 354 کی اکثریت مل رہی ہے, تو وہ کیوں سبق سیکھے گا؟ جی, لیکن ضرورت یہ ہے کہ یاسر ساری دنیا میں ایز اے ہیومن جو رائٹس ہیں یا امن کے حوالے سے جو چیزیں ہیں, اس کے لیے ضروری ہے کہ اس طرح کی سازشیں, اس طرح کی جو گھنون عمل ہیں ان کو روکا جائے, بند کیا جائے. اس کے ذریعے ایک شخص, ایک جماعت تو فائدہ اٹھا سکتی ہے, یہ خطہ اس کو نقصان ہونا ہے, یہ آپ اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اقوام متحدہ, سیکیورٹی کونسل, باقی ترقی یافتہ ممالک, ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ ان ایسے عمل سے, ایسے کرداروں کی نفی کرنی چاہیے. ان کو شٹ اپ کال دینی چاہیے کہ انف اب اس خطہ 2 ارب سے زیادہ آبادی کا ایک خطہ ہے, غربت کا شکار ہے, مسائل ہیں, اور اس کی آلموسٹ جو ذمہ داری ہے انڈیا پہ. اگر بنگلہ دیش میں کچھ ہوتا ہے تو اس میں بھی انڈیا ظاہر ہوتا ہے, اگر اس میں سری لنکا میں کچھ ہوتا ہے تو اس کے انڈیا کے فٹ پرنٹس ملتے ہیں. اگر اس سے علاوہ بھی کوئی خطے میں کوئی ملک متاثر ہوتا ہے دہشت گردی کے حوالے سے, معاشی بحران کے حوالے سے, پولیٹیکل پولرائزیشن حوالے سے, تو اس کے فٹ پرنٹس بھی انڈیا کی طرف جاتے ہیں. صحیح ہے. تو یہ ساری چیزیں میرے خیال میں آپ کا پوائنٹ آ گیا. صحیح. شیخ عبد الماجد صاحب, آپ کو انوالو کروں گا. کشمیری اس پلوامہ ڈرامے کو کس نظر سے دیکھتے ہیں جو کہ ہندوستان نے ایک آرکسٹریٹ کیا گیا اور اس سے پھر فروٹس لیے گئے, اور دوسرا جو کچھ بھی مقبوضہ کشمیر کے اندر ہو رہا ہے, چاہے وہ نام نہاد ترقی ہو یا باقی معاملات ہوں,
اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ وہ صرف اور صرف بی جے پی اپنی شہرت حاصل کرنے کے لیے یا اپنی سیاسی شہرت حاصل کرنے کے لیے کر رہی ہے، کشمیریوں کو فائدہ ہے اس سے؟ بہت بہت شکریہ. خوش قسمتی یہ ہے کہ آپ نے جس موضوع کو آج لیا ہے پلوامہ کو، میرا تعلق وہیں سے ہے، پلوامہ سے ہے. صحیح. اور مجھے معلوم ہے کہ یہ کس جگہ یہ واقعہ ہوا ہے، ایپیسوڈ لت پورہ پلوامہ میں. تو بیسیکلی میں آپ کو بتا دوں گا کہ ہندوستان کا بنیادی جو مدعا اور مقصد ہے، جو کوئی بھی وہ عمل کرتا ہے، اس کا صرف اور صرف ایک ہی چیز ہے کہ وہ کشمیر کا جو نیریٹو ہے اس کو بلڈ کرے نیشنل لیول پہ اور انٹرنیشنل لیول پہ. اس کے لیے ضروری ہے کہ کشمیریوں کی جو پشتبان ہے، کشمیریوں کے جو سپورٹرز ہیں، پرٹیکولرلی پاکستان، اس کو ٹارگٹ کیا جائے، یہ کمزور ہو جائے. جب پاکستان کوئی کمزوری دکھائے گا تو آٹومیٹکلی جو کشمیر میں موومنٹ چل رہی ہے وہ کمزور ہو جائے گی. یہ بنیادی پالیسی ہے ہندوستان کی. اس کے لیے اس نے صرف پلوامہ کا ایڈونچر نہیں کیا ہے، اس سے پہلے جیسے آپ نے پہلے ذکر کیا ہے اوڑی کا، پٹھان کوٹ کا، اس سے پہلے انہوں نے بمبئی کا کیا ہے، اس سے پہلے انہوں نے پارلیمنٹ کا کیا ہے. تو دیکھیں اگر ان سارے ایپیسوڈز کو ہم دیکھ لیتے ہیں نا تو سب کا سب ملبہ انہوں نے الزامات جو بھی ڈال دیے وہ پاکستان پہ ڈال دیے انہوں نے. اور جبکہ پاکستان نے آفر اس وقت بھی موجود ہے آزادانہ انویسٹیگیشن کی، لیکن ہندوستان اس کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے. جب ستیہ پال ملک یہ بات کر رہے ہیں، جب اس کو یہ ایپیسوڈ ہوا ہے، اس نے جب زبان کھولی ہے اس کے اوپر تو ہندوستان لاچار ہو چکا. اس نے ہندوستان کو بے بس کر دیا، لیکن پھر بھی باز نہیں آتا انڈیا. اب انڈیا جو ہے نا مختلف قسم کے جو حربے استعمال کرتا ہے کشمیریوں کو کمزور کرنے کے لیے. چاہے انہوں نے چھٹی سنگھ پورہ جو سکھوں کا اس نے وہاں پر میسیکر کیا تھا، 35 سکھوں کو مار دیا، وہ پھر پاکستان کے اوپر ڈالنے کی، جیش محمد ان کے اوپر ہے، لشکر طیبہ اس کے پیچھے ہیں. لیکن الحمدللہ اس کے حوالے سے ہندوستان ہمیشہ ہر محاذ پہ ان کو رسوائی کا سامنا کرنا پڑا، اور رسوائی کے نتیجے میں وہ پھر پلوامہ کا اٹیک پہ آیا ہے. میں بات عرض کرنا چاہوں گا کہ جو یہ لت پورہ جگہ ہے، ہائی وے اس پہ جا رہی ہے، دونوں طرف زعفران کے کھیت ہیں، پلین ہیں. یہاں پر کوئی چانس نہیں کہ کوئی کہیں سے کوئی آ سکتا ہے، درازازی کر سکتا ہے، اور پھر بھی 300 کلو بارود وہاں پر لے آنا امپاسبل. پتہ نہیں انہوں نے کہاں سے اٹھا لیا، اس کیا نام تھا اس کا، اور سوسائڈ کر لیا بیچارہ کسی جگہ جیل میں، تو اٹھا کے اس کے متھے ڈال دیا. اور اس کے بعد اس ایپیسوڈ کے بعد یہ کچھ لوگوں کو گرفتار کرتے ہیں، جس میں میرا پڑوسی ایک لڑکا ہوتا ہے بلال احمد کچھے. اس کو کشتواڑ جیل میں بند کرتے ہیں. وہ انکشافات کرتا، اس نے کیے بھی ہیں، اس نے ٹوٹل سے کہا مجھے کوئی تعلق نہیں ہے اس سے، لیکن نتیجہ کیا نکلا ہے اس بچے کے ساتھ؟ اس بچے کو انہوں نے مار دیا ہے. کسٹوڈیل کلنگ تھی وہ، لیکن جو انہوں نے اس کو میڈیا کے سامنے لایا، اس کا ہارٹ اٹیک ہوا ہے. میں مان لیتا ہوں اس کو ہارٹ اٹیک، میں نہیں سمجھتا ہوں اس کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، کیونکہ جو سوسائڈ کے لیے تیار ہوگا اس کے اعصاب اتنی مضبوط ہوں گے، ہارٹ اٹیک اس کے لیے کوئی بات نہیں ہے. وہ ایک ڈرامہ کیا انہوں نے ہارٹ اٹیک کا اور مارا اس کو. ٹھیک. اور اس کے اب جو آپ نے بات کی کشمیری اس کو کس طرح دیکھتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ یہ سازشیں جو کچھ بھی ہو رہی ہے کشمیری موومنٹ کو کمزور کرنے کے لیے. لیکن الحمدللہ کشمیریوں نے ہر محاذ پہ ہر وقت بہت ہی زیادہ مستعد طریقے سے، بہت ہی ہمت اور حوصلے کے ساتھ، چاہے انہوں نے جب پوری طرح 5 اگست 2019 کو کشمیر کو محاصرے میں لے لیا، تمام دنیا سے اس کو منقطع کیا ہے، ہندوستان ریڈی تھا غزہ سے بھی بدتر صورتحال کرنے کے لیے، لیکن کشمیری نے اس وقت بھی سمجھداری کا مظاہرہ کر کے ہندوستانی منصوبے کشمیری ان کے پلانز کو سمجھتے ہیں. ٹھیک، آپ کا پوائنٹ آ گیا. زبیر صاحب آپ کو انوالو کروں گا، یہ فرمائیے گا کچھ بنیادی سوال جو کہ ہندوستان کی نیشنل کانگریس بھی پوچھتی ہے، جو ستیہ پال ملک بھی پوچھ رہا ہے، انٹرنیشنل میڈیا بھی پوچھتا ہے، اور پاکستان بھی پوچھتا ہے کہ جو بنیادی پیرامیٹرز ہیں ان کو وہاں پہ آپریشنلائز کیوں نہیں کیا گیا؟ 300 kg RDX کیسے آ گیا؟ علاقے کو سینیٹائز کیوں نہیں کیا گیا؟ CRPF کے جوانوں کو ایئر لفٹ کیوں نہیں کیا گیا؟ اس کی انکوائری کیوں نہیں کرائی گئی؟ اگر انکوائری رپورٹ کسی قسم کی ہے تو اس کو افشا کیوں نہیں کیا گیا؟ اور کسی بھی رسپانسبل کو، ہوم منسٹری کے، CRPF کے، سزا کیوں نہیں دی گئی؟ تو کتنے بڑے سوال ہیں، اور ہندوستان اور اس کی گورنمنٹ آج تک یہ جواب 6 سال گزرنے کے بعد سے کیوں نہیں دے سکی؟ دیکھیں، جہاں تک دنیا بھر کے سوالات کی یا میڈیا کے سوالات کی بات ہے تو سوالات میڈیا نے تو کیے، دنیا نے کیے، پاکستان نے کیے، لیکن وہاں موجود جو سیاستدان ہیں جنہوں نے
1 अप्रैल 2019 को जो है आदित्य नाथ जो कि उत्तर प्रदेश का इनका चीफ मिनिस्टर है, उसने एक जलसे में खिताब करते हुए ये कहा कि कांग्रेस जो है वो आतंकवादियों को बिरयानी खिलाती है और मोदी सेना जो है वो उनको बारूद मुहैया करती है। यानी कि इशारा दिया गया कि भारतीय जो फौज है ये सब उसी की कारस्तानी। देखिए किस तरीके से मुमकिन हो सकता है कि इतना बड़ा ट्रूप जा रहा है, 2500 जो है उसके अंदर सीआरपी के नौजवान जो जा रहे हैं, उनके लिए ना तो होम मिनिस्ट्री से 5 जहाज जो कि इतनी बड़ी बर्थ नहीं रखते, ना उनको सैंक्शन किया गया कि 5 जहाज जो उनको दिए जाएं ताकि वो आसानी से बाय एयर जाए, क्योंकि दुनिया में कहीं नहीं होता कि जहां पर इतना सेंसिटिव एरिया हो वहां पर इतनी बड़ी तादाद में फौज जो है वो बाय रोड 78 गाड़ियों का काफिला लेके जो है वो जमीनी रास्ते से जाए। दूसरी ये बात आती है कि इस रोड के साथ जो है वो 8 से 9 जो रोड हैं वो लिंक रोड थे। उन लिंक रोड पर जो है कोई सिक्योरिटी नहीं थी। अगर आप मोदी की बात करें अगर उसका काफिला बड़ा सवाल है ये। इंडिया में इवन कहते हैं एक जिप्सी भी नहीं लगाई गई थी। जी बिल्कुल। अब अगर आप मोदी की बात करें तो मोदी का काफिला अगर इंडिया से जाता है तो इतराफ की गलियां रोड सब बंद कर दिए जाते हैं। तो इतना बड़ा जब काफिला गुजर रहा है तो आपने जो लिंक रोड थे उनको बंद क्यों नहीं किया? रोड को जो है वो सैनिटाइज यानी कि आपने उसकी सिक्योरिटी क्लियरेंस क्यों नहीं ली कि भाई आया ये रोड सेफ है जहां से इतना बड़ा काफिला गुजर सकता है कि नहीं? फिर आ जाती है बात 300 किलो आरडीएक्स जो है वो 8 दिन तक जब वो शहर में घूमता रहा तो क्या शहर में कहीं पर चेक एंड बैलेंस नहीं था? तो ये तमाम तर सवालात जो है वो इस बात की निशानदही करते हैं कि सारा इंटरनल मामला था। क्योंकि जो आपका मोदी है या मोदी सरकार है वो बनती ही 2 चीजों पर है। वो एक सबसे बड़ी चीज है वो कश्मीर है, दूसरा पाकिस्तान। यानी कि अगर आप दिसंबर 2014 के मोदी के इलेक्शन की बात करें तो उनके मैनिफेस्टो में लिखा था कि आर्टिकल 370 खत्म किया जाएगा। दिसंबर 2014 से लेके जो है वो 19 तक इन्होंने बड़ी तैयारी की लेकिन आर्टिकल 370 रिमूव नहीं कर पाए। उसके बाद फिर जब ये हमारा हमला होता है पुलवामा और उसके अंदर जो है वो पुलवामा हमले में ये बात करते हैं कि पाकिस्तान की इन्वॉल्वमेंट होती है, सर्जिकल स्ट्राइक होती है, तो उन सब को हाईलाइट करना था उनको अपने जलसों में। मोदी ने 2019 में अपनी कैंपेन के अंदर एक जलसे से खिताब करते हुए आवाम से ये कहा कि क्या उस सर्जिकल स्ट्राइक की खातिर क्या आप हमें वोट नहीं देंगे? क्या हमारे 40 के करीब जो नौजवान हुए हैं कहा उसके लिए क्या आप हमें वोट नहीं देंगे? सारा जो किस्सा है वो सिर्फ इसी चीज पर है कि उस पे राम गौरी ने भी ये शेयर कहा था शायद कि सरहदों पे बहुत तनाव है क्या, पता करो तनाव है क्या। तो ये सारा चुनाव है मामला क्या? और जो है 2019 में वाकई चुनाव था जिसका फायदा उन्होंने उठाया। एग्जैक्टली तो ये इस तरीके की जो सारी गेम है हम इनकी आप दुनिया जो है कि मूवियों में भी देख चुकी है कि इनका पॉलिटिकल सिस्टम ही इसी बेस पे होता है कि अपने लोगों को मरवाना। जुबैर साहब, फिर और सवाल यहाँ पे यही बुनियादी तौर पे उठता है कि इस सारे प्रोसेस का स्टार्टिंग फ्रॉम अगर हम बात करें 2016 में जो पठानकोट का वाकया होता है वो भी बीजेपी के दौर से होता है, उसके बाद जितने भी वाकयात होते हैं बेनिफिशियरी कौन है? सिंपल बेनिफिशियरी वही हैं कि जिनको आज तक रूलिंग पोजीशन में हम देख रहे हैं। मोदी सरकार जो है वो इसका बेनिफिशियरी है और ये हम नहीं कहते, दुनिया के बड़े बड़े अखबारात, बड़े बड़े तजिया निगार जो है वो इसी बात की तरफ निशानदेही करते हैं कि वहाँ जो इंडिया में इस वक्त पॉलिटिक्स चल रही है वो सिर्फ ये पॉलिटिक्स है कि किसी तरीके से इक्तदार को हासिल किया जाए, चाहे अपने लोग भी क्यों ना मरवाने पड़े। ठीक, आपका पॉइंट आ गया। एक्सीलेंसी, इंटरनेशनल जो नैरेटिव इंडिया ने बिल्ड किया पाकिस्तान के खिलाफ और किसी किस्म का कोई सबूत नहीं दे सके किसी भी वाक़े के अंदर, 26/11 का वाक़या जिस तरह शेख साहब ने उस पर इशारा किया, पार्लियामेंट का 2001 की बात कर लें, उसके बाद से जितने भी वाक़यात जो मैंने अपने इब्तदाइये में गिनवाए, सबूत तो इनके पास कुछ नहीं होता। तो ये जो नैरेटिव बिल्ड करते हैं, तो क्या इंटरनेशनल कम्युनिटी इस चीज़ को समझती नहीं है कि इंडिया ये सिर्फ पाकिस्तान बैशिंग इसलिए करता है कि इसे इंटरनल पॉलिटिकल फ़ायदा हासिल करना है? देखिए, इंटरनेशनल कम्युनिटी ये सब कुछ समझती है और जब इन्होंने एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 भी किया 2019 में और 35A को, और इन्होंने सबको, इवन इंटरनेशनल कम्युनिटी को धमकियां दे दी कि अगर कश्मीर को एज डिस्प्यूटेड टेरिटरी कहा गया तो ये वायलेशन ऑफ इंडियन लॉज होगा। अरे भाई, इंडियन लॉज दुनिया पे तो नहीं लागू हो सकते। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में वो रेजोल्यूशंस कायम हैं, उनमें डिबेट हो रही है। यूएन जनरल असेंबली की 3rd कमेटी में राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन के अंदर ये डिबेट हो रही है।
تو کس طرح سے یہ خوش فہمی میں ہے کہ یہ کر کے تو ساری دنیا جو ہے اس کو مان لے گی. انٹرنیشنل لاء اپنی جگہ ہے, انٹرنیشنل لاء کے مطابق یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے. یو این سیکیورٹی کاؤنسل کے ون آف دا فرسٹ ایجنڈا آئٹمز میں پیلسٹائن ہے اور کشمیر ہے, جو کہ اب تک جاری ہے. اور یہ آپ کے جو سفارتکاری کی کامیابی ہے کہ وہ اب تک ان کے ایجنڈا پہ ہے, کیونکہ انڈیا کی کوشش تھی کہ کیونکہ انہوں نے انٹرنلی انٹیگریٹ کر لیا اس کو, سپوزٹلی یونیلیٹرلی کر لیا, تو دنیا مان لے گی. دنیا نے نہیں مانا, اور پاکستان کی سفارتکاری اتنی ایکٹیو تھی کہ وہ یو این سیکیورٹی کاؤنسل کے ایجنڈا سے اس کو ہٹا نہیں سکے. سو وہ ڈیبیٹ جاری ہے, جاری رہے گی. ابھی آپ دیکھیے کہ آپ کے ڈپٹی پرائم منسٹر, فارن منسٹر بھی نیو یارک میں ہیں, اور یو این سیکیورٹی کاؤنسل کی پاکستان کی نان پرماننٹ ممبرشپ 2 سال کے لیے ہے. 8 مرتبہ شاید. جی, تو اس میں انہوں نے آج کی اسپیچ میں بھی کہا کشمیر کا ایشو اور فلسطین کا ایشو یو این سیکیورٹی کاؤنسل کی رسپانسبلٹی ہے, اور چین کی پریزیڈنسی ہے اس وقت, کہ یہ ریزالو پیسفل ریزولوشن جو یو این چارٹر کا آرٹیکل 6 ہے اس کے مطابق ہونی چاہیے. آپ یہ سمجھ آپ کہہ رہی ہیں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی سارے ڈرامے کو سمجھتی ہے, کیونکہ آپ نے بتایا کہ اکنامک کنسیڈریشن کی وجہ سے جو ہے وہ خاموشی ہمیں نظر آتی ہے, لیکن اس پہ خاموشی نہیں ہے, پر وہ اس طرح سے ووکل نہیں ہوتے, لیکن یو این کے لیول پہ تو ہیں, ٹھیک ہے, ریزولوشن موجود ہیں اور ایجنڈے کے اوپر, اور سب اس پہ بولتے بھی ہیں. ٹھیک, سو وہ ان کی ناکامی ہے. بالکل بالکل ٹھیک ہے. اور ڈے بائی ڈے انڈیا جو ہے اس حوالے سے ایکسپوز بھی ہو رہا ہے. مزید ہم دوسرے موضوع کی جانب بڑھیں گے. دوسرا موضوع نریندر مودی جس نے وزٹ کیا واشنگٹن ڈی سی کا, اور اتنے زیادہ اس کے اوپر انڈین میڈیا شور و غوغا کر رہا ہے کہ شاید نریندر مودی نے کوئی بہت بڑا میدان فتح کر لیا ہے. آج ہم اپنے اس پروگرام میں آپ کو بتائیں گے کہ کتنا بڑا میدان نریندر مودی نے فتح کیا ہے. اس خاص طور پہ ملاقاتوں کے اندر, ڈیل کے اندر, ایک جو ہے وہ شکست خوردہ انسان کی طرح نریندر مودی وہاں پہ بیٹھا تھا, اور اس کے بعد پھر وہاں سے واپس آیا. سب سے پہلے آپ کو ذرا یہ شارٹس دکھا دیتے ہیں. خود انڈین اینالسٹ نریندر مودی کے اس وزٹ کے حوالے کیا کہتے ہیں, آپ کو یہ دکھاتے ہیں. یہ ہے مرچنٹ آف واشنگٹن ٹرمپ صاحب. وہ سامان بیچنے کو بیٹھے تھے, یا کہا جائے رف بھاشا مال بیچنے کو بیٹھے تھے, اور سامنے مودی جی بیٹھے تھے. اب کہتے ہیں کہ دیکھو سب سے پہلے آپ کو کروڈ آئل جو ہے سب سے زیادہ مجھ سے لینا پڑے گا. ابھی آپ رشیا سے لیتے ہو سب سے زیادہ, اب مجھ سے لینا پڑے گا. بندہ چپ. اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ جتنا بھی ٹریڈ کے اندر باقی سامان جو امریکہ میں ملتا ہے وہ سب سے زیادہ مجھ سے لینا پڑے گا, باقی اس سے کم لینا پڑے گا. مودی جی چپ. اس کے بعد میں بولے کہ آپ رشیا سے زیادہ ڈیفنس کی چیزیں خریدتے ہو, بند کرو, مجھ سے لو. مودی جی چپ. بھارت کا بہت سارا سامان جو کہ سستے ٹیرف کے اوپر امریکہ جاتا تھا اب مہنگے ٹیرف پہ جائے گا, تو انڈیا والے سامان بیچ نہیں پائیں گے. تو مارکیٹ ٹوٹتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ہم ایک اور سامان بیچ رہے ہیں آپ کو, جو کباڑ ہے. کباڑ کا مطلب F-35. F-35 کباڑ کس نے کہا تھا؟ ایلون مسک نے کہا تھا کہ یہ تو کباڑ ہے, جتنی دیر اڑتا ہے اس سے 10 گنا نیچے بیٹھا رہتا ہے, یہ اپنا زمین پہ رہتا ہے, گیرج میں پڑا رہتا ہے, ریپیئر ہوتی رہتی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے, کیا انڈیا کباڑی والا ہے کیا؟ ہم کیا ردی والے ہیں کیا, جو 10 روپے کلو اخبار کی ردی لے کے جائیں گے؟ آپ سوچیں اس بات کو. اس بات پہ مودی کو بھی سوچنا چاہیے. آرتھک سچائی اس سے ایک دم الٹی ہے. الٹی کیا, سر کے بل کھڑی ہے. ہم کل دنیا کے بیاپار میں 2.25% کا حصہ رکھتے ہیں. ہماری کیا حیثیت ہے؟ ہمارا کوئی ایک پروڈکٹ ایسا نہیں ہے, کوئی ایک کمپنی ایسی نہیں ہے جس کے بنا دنیا میں کسی کے اوپر ذرا بھی فرق پڑتا ہو. ہم کہیں ہیں ہی نہیں. ہم تو اپنے ہی لوگوں کو ٹھگنے کے لیے اپنے سے ہی جھوٹ بولتے رہتے ہیں. امبانی جو ہے اور اڈانی وہ مودی کی وہ دکھتی رگیں ہیں کہ جہاں کہیں کوئی اس کے اوپر پاؤں رکھ لیتا ہے تو مودی صاحب چیخ اٹھتے ہیں. یہی کچھ ہوا واشنگٹن ڈی سی میں جب مودی سے سوال پوچھا گیا, تو اس کے اوپر کانگریس نے بڑے سوال پوچھے ہیں, ذرا یہ بھی دیکھ لیجئے گا. In Parliament, when we raise about Adani's issue, when we ask the question on Adani, it is not accepted. When the leader of opposition speaks about Adani, the word Adani becomes unparliamentary word and it is expunged. Now in America, a reporter has asked Mr. Modi about Adani, and his face changed. His body language changed,
but he was not answering the question. He takes it as personal matter. What is that personal matter? India's wealth is been handed over to Adani, Mr. Prime Minister. You have to answer. जुबैर साहब, आपको इन्वॉल्व करूंगा सर। मोदी के इस विजिट को आप कैसे देखते हैं? इंटरनेशनल मीडिया ने कैसे इसको रियल मानों में लिया है? लगता है ऐसे कि मोदी ने अपनी मईशत के भी हाथ पांव काट के किसी और के हवाले कर दिए, खारजा पॉलिसी के भी, स्ट्रेटेजिक टाइज के भी, तो ये सब कुछ दे के मोदी आ गया, ऐसे ही है? बिल्कुल ऐसे ही है। देखें, इसको आप अगर ये कहें कि ये अखंड भारत से खत्म भारत तक का सफर है, यानी कि अब आप मोदी की बॉडी लैंग्वेज से अंदाजा लगा सकते हैं कि इनकी जगह ना तो खित्ते में कहीं है और ना ही जो है वो बैनुल अक़वामी तर्ज पर इनकी कोई तिजारत चल सकती है, या इनके सिफारती ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं। देखें, दुनिया में इस वक्त जो दूसरी जंग की बात की जा रही है, यानी कि जंग जो उभरी है, उसको कहते हैं कि ट्रेड वॉर। बहुत सारे प्रोग्रामों में उसको डम्ब ट्रेड वॉर के नाम से भी जो है वो मेंशन किया गया है कि जो ट्रम्प की टैरिफ की पॉलिसी है वो शायद कामयाब ना हो। लेकिन मैं आपको ये बताता चलूं कि इंडिया की जो इस वक्त माशी हालात हैं वो इसलिए खराब हैं कि देखें, इंडिया के पास ना तो प्रॉपर लैंड है, ना लेबर है, ना कैपिटल है, ना ऑर्गेनाइजेशन है। यानी कि जो 4 फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं वो ट्रेड वार के लिए जरूरी होते हैं। अब अगर बात की जाए कि वहां पर किस तरीके से जो है वो कोई कंपनी रजिस्टर की जाती है, तो आपको पता होगा कि वहां पर ब्यूरोक्रेसी का लेवल कुछ इस तरीके से है कि 5 जगह से जो है वो एक फाइल गुजर के जाती है, जिसको जो है वो रजिस्टर करने में 5 साल लग जाते हैं। यानी कि वहां पर कोई कारोबारी सरगर्मी आसान नहीं है। फिर बात आती है लैंड की, तो लैंड एक्विजिशन के हवाले से मैं कहूंगा कि 2005 में वहां पर एक दुनिया की बहुत बड़ी स्टील मिल जो है वो इन्वेस्ट करने वाली थी, लेकिन हुआ ये कि क्लाइमेट चेंज और प्रोटेस्ट की वजह से उनको लैंड एक्विजिशन नहीं मिल सकी और उन्होंने वहां पर इन्वेस्टमेंट नहीं की। फिर बात आ जाती है इस वक्त दुनिया के अंदर स्किल्ड लेबर की। इंडिया के पास आबादी बहुत है लेकिन स्किल्ड लेबर नहीं है, यानी कि उनके पास उनकी आबादी का तकरीबन 5% ऐसा स्टाफ आप कह सकते हैं कि जो स्किल्ड लेबर में शुमार होता है। यानी कि अगर वहां पर कोई भी दुनिया की कंपनी इन्वेस्ट करेगी, कोई कंपनी खोलेगी, तो उसको जो है वो लेबर भी बाहर से लाना पड़ेगा। इसके बरक्स जो है वो वियतनाम जो है इस वक्त ट्रम्प के पास एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, जहां पर तकरीबन जो है इस वक्त 12% उनके स्किल्ड लेबर है और वहां पर उसको ना टैरिफ की कोई मसाइल आएंगे, ना उसके साथ कोई एक्सचेंज काम करने का मौका मिलेगा। दूसरा ये है कि भारत की अगर बात किया तो भारत के हवाले से दुनिया में कहा जा रहा है कि भारत खित्ते में अगर बात करें बांग्लादेश, अगर बात करें आप दूसरी की ममालिक है जहां पर भारत ने सरमायाकारी की के आगे चल के शायद कोई इकोनॉमिकल फायदे हो तो वो हासिल नहीं हुए। और अब जो ये जो मीटिंग भी है उसके अंदर 2 तरफा टैरिफ की बात तो हुई है, लेकिन आपके सामने है पूरा मीडिया इनका अपना भरा पड़ा हुआ है, इनके अपने लोग कह रहे हैं झूठ का फलंदा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। यानी कि जो मोदी खाली हाथ वापस आया है और आगे चल के इनकी मईशत बुरी तरीके से कोलैप्स होने वाली है। सही है। मैं इसमें आपको इन्वॉल्व करूंगा। एक्सेलेंसी, ये फरमाइएगा कि डिप्लोमेटिकली आप क्या देखती हैं कि इंडिया न चीन के साथ बराबरी की सतह के ऊपर ताल्लुकात कायम कर पा रहा है, क्योंकि जो कुछ चीन ने किया इंडिया के साथ उसके बाद से इंडिया ने उनके साथ दोबारा रिप्रोचमेंट करने की कोशिश की है। इसी तरीके से अमेरिका की इस दौरे को, इस विजिट को आप डिप्लोमेटिकली क्या इंडिया की कामयाबी कहेंगी या इंडिया को बहुत बड़ा सेटबैक कहेंगी? देखिए, आई वुड से कि इट वाज अ बिग सेटबैक। अगर देखा जाए वो एक लतीफ़ा है ना कि एक शख्स ने कोई गैजेटरी लेके आया जी, वो अपने पड़ोसियों को इम्प्रेस करना चाहता था, कोई देख रहा नहीं था, कोई लिफ्ट नहीं करा रहा था, तो उसने अटेंशन गेन करने के लिए अपना घर जला दिया। ओह, तो सारे लोग दौड़े आए आग बुझाने। कहा क्या हुआ क्या हुआ? कहा आग जल गई लेकिन ये बच गया। हाँ, घर जल गया लेकिन ये बच गया। वो उस तरह से अटेंशन ली। तो अभी जो इनको यानी आप ये कह रही हैं कि मोदी ने अपना सब कुछ लगा के अटेंशन सिर्फ ये ली कि किस तरीके से पाकिस्तान के खिलाफ कोई स्टेटमेंट आ जाए। हाँ, पाकिस्तान के खिलाफ स्टेटमेंट आ जाए, या जिस तरह वो अभी आपने रिपोर्ट दिखाई कि कबाड़ ले आए जी। उन्होंने रूस के साथ कटवा दिया। अमेरिका ने इंडिया के रूस से जितने भी वो गैस का था, आर्म्स का था, सब कुछ कटवा दिया। चीन के साथ सब कुछ कटवा दिया और कहा कि सिर्फ तुम हमसे लोगे और महंगे दामों, और रेसिप्रोकल टैरिफ्स पे। सो जैसा आप हमारे साथ करते आए हैं हम आपके साथ वही करेंगे। बिल्कुल ठीक। एग्जैक्टली जो स्टेटमेंट है इसमें ट्रम्प की, उन्होंने कहा कि
کہ انڈیا نے امریکی مصنوعات پر بہت ڈیوٹی لگا رکھی ہے جس کے سبب انڈیا میں کاروبار کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے امریکیوں کا. اگر یہ ڈیوٹی جو ہے امریکہ کے برابر نہیں لائی گئی تو جوابی ٹیرف نافذ کیا جائے گا. یہ مودی سامنے بیٹھا تھا, ٹرمپ نے کہا. ٹرمپ نے یہ کہا. سو آپ دیکھیے کہ ان کے منہ پہ چپیٹ تھی وہ. اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیے اس وقت انڈیا کی اکنامک کنڈیشن کوئی ایسی وہ مضبوط نہیں جا رہی. $21 بلین کی جو فورن انویسٹمنٹس تھی وہ وڈرا ہو گئی ہیں. اور اسٹاک ایکسچینج بھی ان کی جو ہے آلموسٹ کولیپس کر گئی ہے اس میٹنگ کے بعد. ورسٹ ان ایشیا آپ سوچئے. اور اس بیک ڈراپ میں اب جو کیونکہ ان کو کمپیریٹیو ایڈوانٹیج تھا, اگر وہ رشیا سے چیزیں لے رہے تھے, مڈل مین کا کام کر رہے تھے نا, وہاں سے گیس لی, پیٹرول لیا, باقی دنیا کو بیچ دیا, اس پہ وہ فائدہ اٹھا رہے تھے. وہ مڈل مین, وہ آرتی والا کام جو ہے وہ چھٹی ہو گئی. چین کے ساتھ جو وہ کر رہے تھے وہ بھی ان کی چھٹی ہو گئی. اور اب ہاتھ باندھ کے اپنے پیر باندھ کے, یہ جو امپریشن ہے کہ انڈیا دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ یہ خطے کا پولیس مین اس کو بنایا جا رہا ہے, یا ایک اسٹریٹجک ٹائز ہیں. اسٹریٹجک ٹائز کیا اس طرح کے ہوتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ F-35 ہمارا لوگے, ملٹری ٹرانسپورٹ C-130J ہمارا لوگے, سرویلنس ایئر کرافٹ P-8I ہمارا لوگے, انفینٹری کامبیٹ ویہیکل اسٹرائکر ہمارا لوگے. Is this a strategic relationship? Not at all, کیونکہ وہ جیسا کہا نا یہ کباڑ لوگ ہیں. اور پہلی بات تو یہ. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ ٹرمپ صاحب اب ان کا یہ سیکیورٹی اور وارز کی طرف فوکس ہے ہی نہیں. سو کوڈ میں جو ان کو بہت اہمیت تھی وہ اب ڈائلیوٹ ہو رہی ہے, بیکاز ٹرمپ صاحب کا فوکس صرف ٹریڈ ہے. اب کوارڈ کی کرنسی والا معاملہ وہ بھی ختم کر دیا ٹرمپ نے. انہوں نے کہا نو کرنسی, ڈالر ہی رہے گا جو رہے گا, آپ اپنی کرنسی لا سکتے ہیں. برکس میں یس, وہ انہوں نے ادھر بھی چھٹی کرا دی. سو نہ وہ برک سے وہ ایڈوانٹیج لے پا رہے, کیونکہ برک میں بھی یہ جو تھے نا, they were sitting on the fence. نہ یہ جو ہے لیفٹ پہ تھے نہ یہ رائٹ پہ تھے. اب جو ہے ان کو کاملاً امریکہ کی گودی میں آ گئے, اور امریکہ نے ہاتھ پاؤں باندھ کے کہا پہ دریا میں پھینکو. ٹھیک, آپ کا پوائنٹ آگے. قربان بلوچ صاحب آپ کو اس پہ شامل کروں گا. انڈین میڈیا اس پہ بہت زیادہ بڑا فخریہ انداز میں دنیا کو بتاتا چلتا ہے کہ ہم نے بہت بڑا کوئی تیر مار لیا ہے. جو ٹرمپ صاحب جو ہے واشنگٹن ڈی سی انہوں نے وزٹ کر لیا ہے. جو حقائق سامنے آ رہے ہیں اس سے کتنی بڑی کلئی کھل گئی ہے کہ انڈین میڈیا اسی جھوٹ کا شکار ہے جس کا شکار ہندوتوا ایجنڈا ہے یا مودی خود ہے. انڈین میڈیا عرصہ دراز سے مودی کے ساتھ ہے. نہ صرف مودی کے ساتھ ہے, مودی کے اثر میں ہے, خوف میں ہے. اب مودی نے جو واشنگٹن کا دورہ ہے اس میں تقریباً 1 ارب 45 کروڑ انڈین لوگوں کے جو مفادات بیچے ہیں. اگر آپ مشترکہ ڈکلیریشن کا وہ ٹھنڈے مزاج سے, ٹھنڈے دماغ سے جائزہ لیں گے تو ان کو اندازہ ہو جائے گا کہ انہوں نے کتنا بڑا سودا کیا ہے ذاتی مفاد کے. صحیح. اب یہ امریکہ کا جو طرز عمل ہے میرے خیال میں ابھی کا نہیں ہے. اگر اس کی تاریخ دیکھیں تو سابق صدر واشنگٹن کا یہ کہنا ہوتا تھا کہ جو خارجہ امور پہ جو مفادات ہیں, تعلقات ہیں, وہ مستقل نہیں ہوتے, مفادات مستقل ہوتے ہیں. ٹرمپ کہتے ہیں کہ امریکہ فرسٹ, اور ٹرمپ نے اس عمل میں نہ صرف مودی, باقی بھی جو درباری ان کے ساتھی انہوں نے بلائے تھے گئے ہیں, ان کے ساتھ انہوں نے یہی کیا کہ اچھا کاروباری کی طرح انہوں نے اپنے سارے مفادات سمیٹ لیے. اب اگر ہم بھارت کی بات کریں 2-3 اہم نکات ہیں جس کی آپ جائزہ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. انڈین جو لوگ ہیں جو غربت کا شکار ہیں, جو مفلسی میں ہیں, بے روزگاری میں ہیں, ان کو اس کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ اب جو جوائنٹ ڈکلیریشن ہے اس میں یہ ہے کہ انڈیا امریکی مصنوعات خریدے گا, امریکہ اس کا پابند نہیں ہوگا. 1.5 ارب کی ایک بڑی مارکیٹ ہے, ٹھیک ہے, ایک چیز یہ ہوگی. دفاعی ساز و سامان خریدے گا تقریباً $500 ارب کا, ٹھیک ہے. اب اس سے اور اس کے ساتھ ساتھ LPG اور گیس کی خریداری انڈیا وہ بھی وہاں سے کرے گا. اب اس کا مطلب ہے کہ جو چیزیں آپ باقی ممالک کے ساتھ نہیں کر رہے تھے, رشیا کے ساتھ, سعودی عرب کے ساتھ, UAE کے ساتھ, وہ سارے آپ کے سائیڈ لائن ہوں گے, اس کے مفادات آپ کے کرٹیل ہوں گے, وہ متاثر ہوں گے. اب دوسری بات یہ ہے کہ اب LPG گیس آپ 1200 کلومیٹر
12,000 किलोमीटर आप फासले से लेंगे Cost भी बढ़ जाएगी। वो आपको कॉस्टली पड़ेगा। और जो शादमियाने बजाए जा रहे हैं वो बजाए जा रहे हैं 5th जनरेशन स्टील लड़ाका जेट के हवाले से, उसकी हवाले से वो बता दिया गया है। F-35 के बारे में एलन मस्क क्या कहता है? अब उसकी बाद जो बात है कि उसका एक जुमला है जो अभी कैबिनेट का हिस्सा है अपना ट्रंप साहब का, एलन मस्क, इसने ये माजी में कहा था कि ये कबाड़ है और जो जिन लोगों ने बनाया है उसको शर्म आनी चाहिए। और इतना कॉस्टली है इसका मेंटेनेंस, इसका ऑपरेशन, वो तो अंदाजा हो जाएगा जब इंडिया इसको खरीदे या ना खरीदे। ठीक है शेख साहब, आपको इसमें इन्वॉल्व करूंगा। ये फरमाइएगा कि हिंदुस्तान जिस तरह से वो कोशिश कर रहा है मकबूजा कश्मीर पे अपना कब्ज़ा कायम रखने की, इन हालात में जो हिंदुस्तान के होने वाले हैं या हो रहे हैं, जैसे उसकी स्टॉक मार्केट कोलैप्स कर गई है, इकॉनमी का बुरा हाल है, और बाकी जो मामलात हैं जैसे अमेरिका में जिस तरह की डील्स हुई हैं वो भी सबके सामने हैं, क्या ये कंट्रोल कर पाएगा मज़ीद फाइनेंशियली भी, इकोनॉमिकली भी मकबूजा कश्मीर में? मैम ने एक मिसाल दी है कि अपना घर जला दिया उसने अपनी अटेंशन दिलाने के लिए। देखिए अब जो आप, और दूसरी बात आपने की है पुलिसमैन बनने का साउथ एशिया का, कि हिंदुस्तान इस वक्त चारों तरफ से घिरा हुआ है। पाकिस्तान के साथ तो उसको छोड़ दे, उसके ताल्लुकात रोज़ावल से है ही नहीं। चाइना के साथ उसके ताल्लुकात ठीक नहीं है, बांग्लादेश के साथ उसके ताल्लुकात ठीक नहीं है, श्रीलंका के साथ इंडिया के ताल्लुकात ठीक नहीं है, भूटान के साथ उसके साथ ताल्लुकात ठीक नहीं है, नेपाल के साथ उसके साथ ताल्लुकात ठीक नहीं है। इस सिनेरियो में इस वक्त हिंदुस्तान जी रहा है इस खत्े में। कब तक सर्वाइव करेगा इस चीज़ को? अब वो जाएगा हज़ारों मील, 12,000 मील दूर अमेरिका से मदद लेने के लिए। और अमेरिका की इस वक्त जो अपनी पोजीशन है, इकोनॉमिकल क्राइसिस उसको है, चाइना उसको बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है दुनिया में, नेटो उसके लिए प्रॉब्लम है, रशिया उसके लिए प्रॉब्लम है, ब्रिक्स उसके लिए प्रॉब्लम है, सीपैक उसके लिए प्रॉब्लम है, BRI उसके लिए प्रॉब्लम है। इन प्रॉब्लम्स के मौजूद होते हुए अमेरिका खुद अपने मामलात को देखेगा या हिंदुस्तान के सपोर्ट को पहुंचेगा? मैं नहीं समझता हूं कि हिंदुस्तान को वो इस वक्त इन हालात में सपोर्ट कर पाएगा। और हिंदुस्तान इन हालात में सर्वाइव करना उसके लिए बहुत मुश्किल हो चुका है, जबकि चारों तरफ जो उसके पड़ोसी ममालिक जहां उसने जिंदा रहना है, उसके अपने वज़ीर आज़म कहता कि हम अपने पड़ोसी तब्दील नहीं कर सकते जब तक वह पड़ोसियों के साथ अपने मामलात खराब करता रहेगा। हिंदुस्तान की इकोनॉमी गिरती रहेगी, जिसका बहुत बड़ा फायदा इंशाअल्लाह जिस तहरीक आज़ादी कश्मीर को होगा। और कश्मीरियों ने जो कुर्बानी, जो उनका राइट है इंटरनेशनली वो रिकॉग्नाइज्ड है, हिंदुस्तान बजाय खुद इस चीज़ को तस्लीम कर चुका है। इंशाअल्लाह वो अपना राइट ऑफ सेल्फ डिटरमिनेशन हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। ठीक है जी, आपका पॉइंट आ गया। आई हैव टू वाइंड अप। मुझे शुक्रिया अदा करना है अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का। आज के प्रोग्राम के हवाले से शॉर्ट्स, तबसरा, तज्ज़िया और रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा की। प्रोग्राम कश्मीर टुडे से इतना ही। यासिर रहमान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।